देशात उलमा हक परस्ती दीनदार दी सही देवबंदियान दी उमना गुल बशे कने गुल बशे वो दाम मातियान दी बदी पसिंबुज न कीगी दाम मातियान न दी तो दरूग वाए दा जवान खत्म शो मखके जवान दे आला तरीन दे खुद चापो करे नहीं तो कुरान इस दका तब पोशे अलता द काफिरून जवान स्ते दोज़ख की सोजिश पे रजी लगे दिले पे तो खारख मरजी शताय वाला कसोरे घर वाले शिजमा बस रजी के कुड़ा दे उधर दाखल पोशु कना ज्वंस्ते अबू जहल फूर किधे नबी अलैहि सलाम द जन्नत पकोर किधे फर्क कौन शो सहाबा द जन्नत पकोर किधी अबू जहल पूर के दे अबू लहब पूर के दे फिरौन पूर के दे वली न कोई की दिन ताबिदाराई तो बिदत नवाई बिदत दासी देने के जुमात के घटाओ दसमाते हो के जान पो का ते चापो करे नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि आखिरी च जहन्नम नऊजी आखिरी च जन्नत नऊजी अगा अल्लाह माता खैदा से दा हदीसों की राजी जगोरम आखिरी जहन्नम ना राउजी सवे दे आखिरी जन्नत तरवान दे लका आखिरी अगीन बल निश्ते मुतज़िला पूरा चतुर गुनाही कबीरा वाला मुखालिफ फिर ना दे तो अपना दुआले रहा हुआ तो अब तुझे पूरा आखते होते दरो हुआ है दलता मुर्जिया वही ला यज़ुर्रु माली माली ज़ंबुन नमंगो तो दाचे वो सोच दर्द माला जवाब रखता से चल दे तुम दरो हुआ जम दरो हुआ अहले सुन्नत सही अहले सुन्नत दुनुम ना सही अहले सुन्नत बिल्कुल रिश्ता हुआ दे चरवान शिदा से दासी वो गुरी या अल्लाह पमाती सुना पता लोगो दासी वो बूटे बहुत अल्लाह उखाई मुस्लिम की राजी दासी खमसदार बूटे लांदी वो बदी या अल्लाह देता मैं बोझा नूर खबस न वाली या अल्लाह च देता लाचो नूर बस वाला मा या अल्लाह देता मैं बोझा देदा चरवान शुआल तकीना सलगुनी ब्याज बल्जे की बूटे उलीद मुख्तलिफ अल्फाज दी ब्याज जन्नत पर दरवाजे बूटे उलीद अल्तलाड़ा अल्लाह वैना के वो बंदा ताहुदीन नूर न वार मतबिया दा दुनिया के दे दासी वो अल्लाह उमदा से कर दा वसरा अल्ता चदा जन्नत आवाज दे वाउरी नुद्दत बया जबरदस्त खुशहाली रही या अल्लाह सादी मखलूक की दुमरा जबरदस्त जमान प्रेक दे फदाहिकन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताऊ खंदल माओ खंदल पखंदा मुजमातीगी हो पदे खंदा सवाब दिलाएंगे पदे खंदा इन्नमा दीन वाल इत्तिबा वल इक्तिदा फबुल अला मा कान राय व इक्तिदा दादी इमाम आजम उस्ताद हुआ है इन्नमा दीन वाल इत्तिबा वल इक्तिदा फबुल अला मा कान राय व इक्तिदा दिन ताबिदाराई तो बिदत नवाई बिदत दासी देने के जुमात के घटाओ दसमाते हो के जान पो का ते चापो करे नहीं माशाअल्लाह नबी अलैहि सलाम खंदल फजह कन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे लालची शो गोरो उसखा च दे रवानी की जन्नत ता नो अल्लाह बागा कम की इस्तादा कैमरा दा खबरी कई अब सुखी कम की माशाअल्लाह अगर जेवत जन्नत कम कदा सिद्दीकी कमई कले समय अगर दगा जन्नत वत कम क दा जिंदे ने लकदी नुक की जदे तो ला कदा ग्रो दे वो खोदला खुलेदा देते कम वो खोदला ज जन्नत ता दे वो या अल्लाह जमा ज़ेदन निश्ते जमा ज़ेदन ना हदीस की तो कसीदा जी और बंदा सा या अल्लाह से ज़मानी इश्तरे दाल मुने ज़ेद दी सरबत से कौमा अल्लाह बवाई दुनिया टोला लसी से नोरा दास्ता ब्रखदा गोरा गुरुद नबी खबर बन गए स्पोरा
د نبی خبره باندې غني دا ټول سپور دي دا ټول سپور دي د نبی خبره وړه ده ذات تعالی پر دنیا ټولا نسی نورا دا صبر خدا وتا ګورا یا الله وتضحك مني وانت الملك تما سره خندا کې ته بادشاہ ګوره خبري خواندو کو کنه دا په مشکات کې دقه سي راځي زما رورا دا قران خور کا بیا ګورا قران خور کا د کورونو کې زنانه به پوشي دا سي زنانه ما ولیدلې چې هغه خالص چې کوم دې په رفض کې مبتلا او هغه اوس راځي درس تکینی رسول الله صلی الله علیه وسلم وايي لوی سخی څوک دی وای لوی سخی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وای یو الله دی یو دویم سخی رسول الله دی صلی الله علیه سخی دی کنه دی سخیال دی دا نن دا مجمع ګورا دا سخا د نبی علیہ السلام دا سخا د چا دا دا د نبی علیہ السلام سخا دا غزان وجل دی بیا دا غینا پستا لوی سخی رسول الله صلی الله علیه وسلم وای زمانہ پستا هغه علم دی چې هغه زما خبري مخلوق ته ورسه او هو قران درس وکاو کنه لاس پورته کای د قران درس وکاو دا لوزو شو